मेरे लिए तो यह भी है कि अब मुर्दे को खुशबू लगाने वाली बात है। तो मैंने तो जो कुछ करना था, जो हुकूमत ने मुझे कहा था, मैंने कर लिया। पढ़ो पढ़ो बस पढ़ो, वो हमने कर लिया। हर बच्चा स्कूल में, हम भी स्कूल में ही थे, हर चीज़ हमने की। मैंने तो सारी ज़िंदगी ऊपर लगा दी। तो अब ये गवर्नमेंट मुझे क्या नौकरी पे को कॉन्ट्रैक्ट भी देते तो दें मुझे, लेकिन मैंने महल माड़ियाँ तो नहीं बना लेनी। अब मेरी इंसान की ज़िंदगी क्या होती है, 60 साल की ज़िंदगी होती है, अब क्या करना। तो जिंदगी से कोई गिला है? नहीं नहीं, जिंदगी इसी का नाम है। जिंदगी क्या है? एक दुख का नाम है। जिंदगी तो अगर दुख को निकाल दें तो वो पत्थर बन जाएगा। पत्थर को दुख नहीं होता। और मेरी जो अकॉर्डिंग टू माई थिंकिंग जो ये पाइटी जो होती है, यानी कि नेकी जो है, वो तकलीफ का नाम है। विदाउट यानी कि मिजरी वी कैन नॉट कंप्लीट आवर पाइटी। तो हमारी जो ये नेकी किसका नाम है? तकलीफ का नाम। और मैं तो रह गया, एमए मैंने किया हुआ है। जिनको ये जो पैगंबर अल्लाह के बन के आए थे, जो पैगंबर आए थे, अल्लाह के अलावा बोलते नहीं थे, लोगों को पढ़ाने का आपने करा, मुझे मुल्ला बना के भेजा गया। जितने भी नबी आए तो वो कौन से फूलों से खेलते रहे हैं, वो भी तो परेशानियों में रहे हैं। पैगंबर की एक भी परेशानी जो है हम वहाँ तक नहीं पहुँच सकते। मेरी तो ये मैंने एमए इंग्लिश की है कि कुछ नहीं, हम चलो घर पे बैठे हैं ना। तो वो उनको तो वट्टे पड़ते थे, खून खराब हो जाते थे। 40 साल का बिछोड़ा, हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम आँखों से रह गए, पता नहीं क्या क्या हुआ। ये इस वो उनकी लाइफ जब मैंने पढ़ी है। अंकल जी एक कोई शेर सुनाना चाहते हो जिंदगी के ऊपर? लव इज लाइफ, लाइफ इज लव। तो ये ज़िंदगी जो है ना, ये एक मोहब्बत का नाम है। तो अमल से ज़िंदगी बनती है, जन्नत भी जहन्नम भी। ये बात है मेरी ज़िंदगी का भी। हुकूमत पाकिस्तान को कहूँगा वो माई बाप होते हैं, हमने कहीं नहीं हमने जाना। जैसे हम खुदा ऊपर है, नीचे ये लोग हैं, इनसे ज़्यादा नहीं हम कहते। सिर्फ 2 मरले का मकान मुझे दे दें ताकि मैं अपने बच्चों को अंदर बिठा दूँ। मैंने तो मर जाना, वो इधर नहीं रह जाना। वो जो 1-2 मरला, मैंने कोठी बंगला नहीं मैं मांग रहा हूँ। 2 मरले वो भी कब्र की जगह होती है। लोगों ने तो 2 मरलों में कब्रें बनाई हुई हैं। अगर अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान अनस गोंदल, आप देख रहे हैं नया पाकिस्तान। नाज़रीन, आज एक ऐसी स्टोरी है जिसको देखने के बाद आप सोचने पर मजबूर हो जाएंगे। नाज़रीन, मेरे साथ मौजूद है मोहम्मद सलीम, जिन्होंने 4 एमए कर रखे हैं। एमए इंग्लिश, एमए मुतालिया पाकिस्तान, एमए हिस्ट्री, एम8 कर रखा है। लेकिन नाज़रीन, ये रिक्शा चला रहे हैं पिछले 60 साल से। ये हर जगह जाके अप्लाई कर चुके हैं, लेकिन इन्हें कहीं पे नौकरी नहीं मिली है। नाज़रीन, उसी के साथ साथ मैं आपको ये बताता चलूँ कि इन्होंने किताबें भी लिख रखी हैं। ये देख सकते हैं आप मेरे हाथ में 4 किताबें हैं। डायरेक्ट इंटरेक्टिव किताब लिख रखी है, एक्टिव वाइज पैसिव वाइज से बुक लिख रखी है, और साथ ही साथ ये मेरे पास मौजूद है इनके थीसिस। नाज़रीन, इनका ये कहना है कि मुझे ज़िंदगी से कोई गिला नहीं है, जो तालीम का जो ताल्लुक है वो पैसे से नहीं है। तो नाज़रीन, इनसे गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। सर, ये बताएं कि माशाल्लाह आपने 4 एमए कर रखे हैं और आज रिक्शा चला रहे हैं। बस और क्या करते हैं, मतलब ये जगह जगह पर हमने ये अप्लाई किया प्रोफेसरी के लिए, तो प्रोफेसरी हमें नहीं मिली। तो जो मुझे नुकसान हुआ, मैंने एमए इंग्लिश, एम8 भी किया, तारीख़ मुताला भी किया, मेरा किसी काम का नहीं गया। वो तमाम यानी कि बिन खिले मुरझा गया। और मेरे तो जो मैंने ज़िंदगी का जो मैंने कमाया था वो इस पर लगा दिया। मकान मैंने नहीं बनाया, इसी पर मैंने लगा दिया। तो हर जगह मैं अप्लाई करता रहा, लेकिन वो मैं प्रोफेसर नहीं बन सका। अच्छा, ये बताएं कि लोग क्या कहते हैं? लोग तो ये कहते होंगे जितना आपने पढ़ा है उसका क्या फ़ायदा हुआ आपको? फ़ायदा क्या, ये शर्मिंदगी है। उस वक्त जब मैं पढ़ रहा था, एमए इंग्लिश कर रहा था, तो मुझे लोग कहते थे, मेरे रिश्तेदार भी कहते थे कि आपको कि ये क्या फ़ायदा होगा, ये पढ़े, आपको काम सीखे, कुछ 4 पैसे लेकर आएंगे। तो मैं उनको नहीं, मैंने कहा नहीं, मैंने पढ़ना है। तो मैंने उनकी बात नहीं मैं मानी, और मैंने एमए इंग्लिश, तारीख़ मुतालिया ये इसलिए किया कि मेरा मेरिट जो है वो अच्छा मेरिट बन जाएगा। लेकिन इस मेरिट के बावजूद मेरा वो नंबर नहीं आया या मेरे नहीं बना। तो अब वो हमारे रिश्तेदारों के मैं जाता ही नहीं हूँ। वो हमें इसे शर्मिंदगा करते हैं कि भाई 60 साल को कहते अब आपने क्या करना है। हम तो पहले ही आपको कहते कि ना पढ़ो, अब पढ़ लिया, अब मजा चख लिया आपने। तो अब मुझे शर्मिंदगी होती है उन लोगों के, बल्कि मैं उनके। जी, आपने इस दौर के अंदर एमए किया जब लोगों से बड़ी मुश्किल से मैट्रिक होती थी। हाँ जी, तो ये उस वक्त, क्योंकि ये रिश्वत सिफारिश वाली को आज की बात तो नहीं है,
یہ تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دور سے شروع ہوا، جو کہتا ہے کبھی رشوت دینے والا اور لینے والا دونوں تو حضور پاک نے فرمایا، تو یہ اس وقت ایول تھا تو آپ نے یہ حدیث کہی نا، تو یہ چلتا آ رہا ہے۔ یہ نہیں میں کہتا کہ حکومت پاکستان یہ رشوت پر ہی تمام وہ دیتے ہیں، رشوت بات اچھا یہ بات تو ہے کہ کسی نہ کسی طرح ریفرنس جو ہے وہ چلتا ہے، وہ چلتا ہے، لیکن وہ اندرونی کھاتے چلتا ہوگا، ہمارے سامنے تو نہیں ہے۔ میں تو نہ کسی سے میں نے رشوت دی ہے نہ لی ہے، اور نہ میں نے سفارش کرائی ہے۔ یہ تین وہ درمیان میں کام ہوتے، لیکن میں اپنے وہ یعنی کہ اللہ تعالیٰ پر بھروسہ رکھ کر میں بیٹھا رہتا تھا۔ میں کسی کو نہیں کہتا تھا کہ میری ہیلپ کرو اس میں، کہ مجھے کوئی پروفیسر لگوا دیں، یہ کیوں اگر میں سفارش یا رشوت سے آ جاتا میں لگ تو جاتا، لیکن میرے رزق حرام ہو جاتا وہ، کیونکہ وہ ایسے لوگ جو انلیگل طور پر آئے ہوئے ہیں، رشوت سفارش پر آئے ہوئے ہیں، اگر وہ سارا دن صحیح کام بھی کرتے ہیں آپس میں جا کر، تو اس کے باوجود وہ حرام ہی ہو جاتا ہے، کیونکہ اس کے آنے کا وہ حرام، چاہے وہ ٹائم پر جاتا ہے، ٹائم پر آتا ہے وہ افسر۔ اچھا یہ بتائیں، آپ رکشہ چلاتے ہیں، کبھی رکشہ چلاتے یہ خیال آیا کہ میں نے ایم اے کر رکھے ہیں اور آج میں رکشہ چلا رہا ہوں، کبھی اپنے آپ کے اوپر افسوس ہوا؟ نہیں، یہ افسوس اس لیے نہیں ہوا کہ اللہ تعالیٰ جو ہوتا ہے نا، دا ول آف گاڈ از ڈن، یہ جو اللہ تعالیٰ کرتا ہے وہ بھلے کے لیے کرتا ہے۔ آج میرے پاس رکشہ ہے، تو میں جب قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کے سامنے جب ہوں گا تو میں نے رکشے کے سوال جواب کرنے ہیں، پجاروں کے یا پراڈوں کے میں نے نہیں سوال جواب دینے۔ وہ ان کو اگر فیکٹریاں دی ہے، مکان دکانیں دی ہیں، ہر چیز دی ہے، تو وہ ان کا سوال جواب دیں گے۔ اب میں اس جگہ پر میں یعنی کھڑا ہوں کہ بھی جہاں میں مطمئن ہوں اپنی زندگی کے اوپر کہ میرے پاس میں کوئی گناہ گار آدمی نہیں ہوں، نہ میں نے رشوت دی ہے، نہ لی ہے، نہ سفارش کی ہے، تو میں نے اس دنیا سے جب جانا ہے تو میں نے بے باک ہو کر جانا اللہ تعالیٰ کے سامنے۔ میں ان کا صرف میں نے رکشے کا میں نے سوال جواب میں کروں گا۔ لوگ جو ہیں وہ آپ کی کتابیں پڑھتے ہیں، ڈائریکٹ ان ڈائریکٹ پہ آپ نے کتاب لکھی ہے، ٹینسز کے اوپر کتاب لکھی ہے، تو فخر تو محسوس کرتے ہوں گے؟ یہی فخر ہوتا ہے، یہ تعلیم پر ہی فخر ہوتا ہے، اور کس پر فخر ہوتا ہے؟ یعنی کہ یہ جائز جو ہے نا، یہ فخر جو ہے کسی پر جائز نہیں ہوتا سوائے استاد کو اپنے بچوں پر، یہ جائز ہوتا ہے۔ تو یہی میرے یہ فخر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے تعلیم دی ہے، تو تعلیم میں نے یعنی کہ نیگیٹو میں نے نہیں لی، میں نے پازیٹیو میں نے لی ہے، اچھی میں نے تعلیم، میں نے پیسہ جو ہے تعلیم پر میں نے لگایا، میں اس کے اوپر یہ نشے پر میں نے نہیں لگایا، نہ کوئی انلیگل کام پر میں نے لگایا، میں نے اچھی تعلیم میں نے حاصل کی ہے۔ ٹھیک ہے، اس دنیا میں نہیں ملا، اگلی دنیا میں مجھے مل جائے گا، یہ ایسی بات نہیں ہے۔ اب دیکھو گا یہ کتابیں یہ چھپی ہیں، اب میرا نام دنیا میں یہ تھیسس بھی ہے، یہ تھیسس بھی ہے ناظرین۔ اب یہ میرا نام ہوا ہے، یہ تعلیم جو ہے نا، یہ موجودہ جو لکھنے والا جو ہوتا ہے نا تعلیم والا، وہ ہر دور میں ایسا ہی ہوا ہے۔ جیسے غالب کو آپ دیکھیں تو غالب بھی بیچارہ وہ روتا پیتا گیا، بس کپڑے نہیں ہوتے تھے، وہ نہیں ہوتے تھے۔ ولیم بلیک ہے، ولیم انگریزوں کا، وہ بھی ایسے ہی اور اس کا مطلب یہ ہے کہ تعلیم کا جو تعلق ہے وہ پیسے سے نہیں ہے۔ نہ یہ جتنے بھی ہمارے جو مفکرین جو گزرے ہیں کتابیں لکھنے والے، ان کی اگر وہ اسٹیٹ کے مالک بھی تھے نا، اسٹیٹ کی مالک، وہ اسٹیٹ بھی ان کی گئی۔ جیسے ہم کہتے ہیں یہ ظہیر الدین بابر، اس کا بیٹا جو ہمایوں جو تھا، وہ پڑھائی لکھائی میں اپنے برصغیر کی حکومت جو اس سے چھین گئی تھی، شیر شاہ سوری نے اسے چھین لی۔ یہ تعلیم کی وجہ سے وہ سارا دن وہ پڑھتا رہتا تھا، لائبریری میں گھسا رہتا تھا، تو وہ آخر میں کیا ہوا، وہ اس کی اسٹیٹ گئی۔ تو بات یہ ہے کہ یہ تعلیم میں جب آتا نا آدمی، پھر یہ ہے کہ برن ٹو سائڈ آف اے کینڈل، تو یہ تعلیم حاصل کرنے کے ایک تو کمائی جو ہے نا وہ رک جاتی ہے، دوسرا جیب سے پیسہ لگانا پڑتا ہے۔ یہ اس طریقے جیسے ایک موم بتی کو دونوں حصوں سے آگ لگا دیں۔ تو تعلیم جو ہے وہ غور و فکر کا نام ہے، نقلوں کی بات نہیں ہے، پیسے دے کے پاس ہونے والی میں بات نہیں کرتا، جو پڑھنے والی ہے اوریجنل جو ہے، جیسے میں پڑھا ہوں، میں صحیح معنوں میں پڑھا ہوں۔ میں لیکن سلیم صاحب، ہر انسان کی خواہش ہوتی ہے کہ وہ افسر لگے، خواہش ہوتی ہے، تو یہ بیوقوفی ہے کہ ہر آدمی کہتا ہے کہ میں افسر بنوں۔ تو عقل مندی تو یہ ہے کہ ہم افسر بنائیں، یہ بھی سوچ لیا کریں کہ ہم افسر بنائیں۔ اللہ کا شکر ہے کہ میرے جو میں گھر میں نے اکیڈمی کھولی ہوئی تھی، پروفیسر تو نہیں تھا، میرے پاس جو پڑھنے آتے تھے وہ MBBS ڈاکٹر بھی بنے ہوئے ہیں، ماشاءاللہ، پولیس افیسر بھی بنے ہوئے ہیں، وکیل بھی بنے ہوئے ہیں، اور اعلیٰ پائے کے بنے ہوئے ہیں، عام یہ نہیں بتائیں کہ
جو آپ کے اسٹوڈنٹ ہیں وہ آج اچھے عہدوں پہ ہیں, آپ سے رابطہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں؟ وہ کرتے ہیں, لیکن میں نے کبھی ان سے ہیلپ بھی نہیں مانگی. ابھی ایک میرا شاگرد جو ہے ماڈل ٹاؤن میں اس کی ایک کوٹھی ہے, وہ ایک کوٹھی اس کے 56 کروڑ کی وہ بھیج رہا ہے. 56 کروڑ کی کوٹھی ہے اس کی, 56 کروڑ کی. 56 کروڑ کی, میرے کو 45-46 کروڑ اس کو دے رہے ہیں. وہ ایک کوٹھی کا, اور بھی اس کی کوٹھیاں ہیں, اور بھی کافی اس کی وہاں کوٹھیاں ہیں. اچھا یہ بتائیں کہ آپ کے کتنے بیٹے ہیں؟ میرے بیٹے 5 بیٹے ہیں. وہ پڑھے لکھے ہیں؟ بیٹیاں, بیٹی میری 6 بیٹیاں ہیں, 5 بیٹے ہیں. پڑھے نہیں, 8 جماعتیں میں نے پڑھائی ہیں. تو اس کی کیا وجہ ہے؟ وہ ہے کہ بچے بھاگ گئے ہیں نا. وہ میری کنڈیشن کو دیکھ کر انہوں نے کہا بھائی یہ تو یعنی کہ یہ جو تعلیم ہے اٹ از لیڈ ٹو جنگل ناٹ سٹی, یہ تو جنگل کی طرف جا رہے ہیں. اگر ہم یہ ایم اے انگلش یہ وغیرہ کر بھی جائیں گے تو نوکری اب ہمارا ابو نہیں لگ سکے تو ہمیں کہاں لکھوائیں گے. اب تو یہ جو چپڑاسی ہے وہ 3 لاکھ روپے لے کر پھر رہا ہے کہ مجھے لکھوا دے. وہ چپڑاسی 3 لاکھ روپے لے کے جا رہا ہے, تو جو افسر ہے وہ کیا کرے گا؟ تو وہ بھی فراڈ کر کے فراڈ ہو جاتا, لگتا پھر بھی نہیں ہے. 3 لاکھ بھی گیا اور نوکری بھی نہیں ملی. تو یہ ہے کہ بھی وہ مجھے کہتے ہیں, جب میں ان کو کہتا ہوں کہ پڑھو, کہتے کیسے پڑھیں یہ بتائیں, کیا کریں گے ہم. اب ہمیں وہ یعنی کہ وہ کہتے ہیں کہ ہمارا کیا بنے گا, واٹ ول بیکم آف اس, ہمارا کیا بنے گا, آپ ہمیں بتائیں. تو میں خاموش ہو جاتا ہوں, میں اس کو نہیں کچھ کہہ سکتا. تو لہٰذا میں نے 2 بچوں کو میں نے ایگری کیا. ایک بچی کو اس نے میٹرک کا امتحان دیا اور لڑکا جو ہے اس نے 9th کا امتحان دیا. وہ میں نے 2 کو میں نے ایگری, وہ بھی بچہ بھی کام کرتا ہے, وہ کام کے باوجود اس کو میں خود پڑھاتا ہوں. میں تعلیم سے میں اس کو نیگیٹو نہیں میں خیالات رکھتا, سسٹم کی بات کرتا ہوں کہ آپ تعلیم کیا دے رہے ہیں. یعنی کہ کیا لیکن انکل جی ایک رائے یہ بھی پائی جاتی ہے کہ بیرون ملک کے اندر کوئی پڑھا لکھا ہوتا ہے تو اس کو نوکری بڑی جلدی سے مل جاتی ہے. وہ آزاد ملک ہوں گے, پھر یہ آزادیوں میں ہوتی ہے یہ باتیں. پاکستان بھی تو آزاد ہی ہے. تو یہ ہم کیا, ہمارے تو کھانے پینے کی آزادی نہیں ہے, چلنے پھرنے کی آزادی, کوئی انوینٹ چیز نہیں ہم کر سکتا. ہماری تعلیم وہ کیا ہماری تعلیم دے. اب جب غالب پر پڑھایا جا رہا ہے, میر تقی میر سودا پڑھایا جا رہا ہے, ہم سے کیا, ہم نے پھر پوئمیں لکھنی, کتابیں لکھنی, وہ چیزیں تو نہیں ہم بنائیں گے. تو اگر نیٹ قابلہ بھی ہم نے لینا ہے, پیچکا سے لینا تو چائنا سے لیتے ہیں. انکل جی ہم کوئی کیسے بنا رہے ہیں؟ بڑی زبردست. تو کیا ہوگا کہ یہ جو چائنا, امریکہ, برطانیہ, فرانس, اگر جرمنی, کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ہم تمام کی تمام جو چیزیں وہ امپورٹ کر رہے ہیں. ہم ووٹ کیوں, ہم کما کے لوگوں کو دے رہے ہیں. اگر سوئی بھی لینی ہے وہ چائنا کو پیسے دیتے ہیں تو سوئی لیتے ہیں. ہم کیوں نہ, اسی مہندی لا کے بیٹھے ہیں کر رہے ہیں پھر اسی, ہم کیوں نہیں بناتے؟ کیوں کہ ہمارا جو کریکولم جو ہمارا نصاب سازی ہے وہ قصور میں, کیونکہ ہمارا اب یہ بتایا کہ ایف ایس سی کو اب لے لیں. اب وہاں جو وائی بائی فیل ان کالج اینڈ آف ٹرم یوزنگ دا سائنٹیفک میتھڈ, اچھا یہ کرنے کے بعد اکارڈنگ ٹو جان ڈیوی ایجوکیشن should be based on observation and experiment. Without experiment, it is called arts, not science. Science means experiment. تو ہمارے یعنی پاکستان the education of Pakistan is not based on observation and experiment. کیونکہ یہ تعلیم جو ہے ان کا مقصد یہ ہے کہ ایکسپیریمنٹ اینڈ observation. تو پاکستان کی the education of Pakistan based on only observation, not experiment. تو پاکستان کی تعلیم مطلب کہ پریکٹیکل ہم کچھ نہیں کرتے ہیں, رٹا لگا لیتے ہیں, رٹا لگا کے پاس ہو جاتے ہیں. وہ آپ نے تو بات صحیح کر دی کہ رٹے پر, وہ آبزرویشن بھی رٹے پر ہی ہے. ہاں جی بالکل. کیونکہ تعلیم کے 2 ہوتی ہیں چیزیں, ایک ہوتا ہے وربل, ایک نان وربل ہو گیا, اور ایک نان وربل, ٹھیک ہے نا, زبانی. اب دا ایجوکیشن آف پاکستان شوڈ بی گیون ٹیکنیکلی ناٹ وربلی. تو جب ہم وربلی کی بات کرتے ہیں تو پھر نوکری تلاش کرنی پڑے گی, کیونکہ کام نہیں اس کو آتا نا نوکری. اگر وہ ٹیکنیکل کی بات کرتا ہے تو پھر ہر جگہ آپ اگر روز کے 5,000 روپے کماتے ہیں, یعنی کہ تو اگر آپ سے کہیں, کوئی کہیں کہ ہماری فیکٹری میں آپ کام کریں, آپ کو 40,000 روپے مہینہ دیتے ہیں, آپ کو تیزاب بنانے آتا ہے, تو آپ کہیں گے 40,000 تو میں روز کماتا ہوں, میں آپ کے پاس کیوں نوکری کروں. تو یہ مجھے تو آتا ہے, میں کیوں آپ سے نوکری کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ کم سے کم درجہ نوکری کا,
कि किसको कुछ नहीं मिला, अब क्या करे, फाके कशी है तो फिर नौकरी पर आता अच्छा, है। आप- तो जो फनी जो होता है, फन जो होता है वो नौकरी की तलाश में होगा ही नहीं। वो ये आपने देखा फनकार आदमी जो फुटपाथ पर बैठे हुए 2,000-3,000 रुपये रोज लेकर जाते हैं। अगर 2,000 रुपये भी कमाए ना वो, तो वो टेक्निकल, वो जो नाम लिखने वाले हैं वो 2,000 रुपये रोज लेके जाते हैं, वो 60,000 रुपये महीना बनता है। तो हमारे जो अफसर यहाँ जो भर्ती होता है वो 30,000-35,000 रुपये होता है। वो उसने सारी जिंदगी पढ़ पढ़ा के 35,000 रुपये आया हुआ। वो जिसने वो जो मुठा साहब वो 2,000 रुपये 60,000 रुपये महीना कमा रहा है। अच्छा अंकल, ये मैं जानना चाहूँगा कि आप हुकूमत से क्या अपील करना चाहते हैं? अपील ये किसी अवाम की खातिर ही अपने के लिए ये बताएं। अपने लिए? मेरे लिए तो ये अब ये है कि अब मुर्दे को खुशबू लगाने वाली बात है। तो मैंने तो जो कुछ करना था, जो हुकूमत ने मुझे कहा था मैंने कर लिया। पढ़ो पढ़ो बस पढ़ो, वो हमने कर लिया। हर बच्चा स्कूल में, हम भी स्कूल में ही थे, हर चीज़ हमने की। मैंने तो सारी ज़िंदगी ऊपर लगा दी। तो अब ये गवर्नमेंट मुझे क्या नौकरी पे को कॉन्ट्रैक्ट भी देते तो दें मुझे, लेकिन मैंने महल माड़ियाँ तो नहीं बना लेनी। अब मेरी इंसान की ज़िंदगी क्या होती है, 60 साल की ज़िंदगी होती है, अब क्या करना। तो ये कोई गला, जिंदगी से कोई गिला है? नहीं नहीं, जिंदगी इसी का नाम है। जिंदगी क्या है? एक दुख का नाम है। जिंदगी तो हम अगर दुख को निकाल दें तो वो पत्थर बन जाएगा। हाय हाय। पत्थर को दुख नहीं होता, जहाँ पहले वो पड़ा है। तो लाइफ ये इसको कहते हैं। और मेरी जो अकॉर्डिंग टू माई थिंकिंग जो ये पाइटी जो होती है, यानी कि नेकी जो है वो तकलीफ का नाम है। विदाउट यानी कि मेजरी वी कैन नॉट कंप्लीट आवर पाइटी। तो हमारी जो ये नेकी किसका नाम है? तकलीफ का नाम। तकलीफ का नाम। और मैं तो रह गया, एमए मैंने किया हुआ है। जिनको ये जो पैगम्बर अल्लाह के बन के आए थे, जो पैगम्बर आए थे अल्लाह के अलावा बोलते नहीं थे, लोगों को पढ़ाने का आपने करा, मुझे मुल्ला बना के भेजा गया। जितने भी नबी आए तो वो कौन से फूलों से खेलते रहे हैं? वो भी तो परेशानियों में रहे हैं। पैगम्बर की एक भी परेशानी जो है हम वहाँ तक नहीं पहुँच सकते। मेरी तो ये मैंने एमए इंग्लिश की है कि कुछ नहीं, हम चलो घर से बैठे हैं ना। तो वो उनको तो वट्टे पड़ते थे, खूनों खराब हो जाते थे। 40 साल का बिछोड़ा, हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम आंखों से रह गए, पता नहीं क्या क्या हुआ। ये इस वो उनकी लाइफ जब मैंने पढ़ी है। अंकल जी, एक कोई शेर सुनाना चाहते हो जिंदगी के ऊपर? किसके ऊपर? जिंदगी के ऊपर। जिंदगी का वही है पुराने का, कोई भी लव इज लाइफ, लाइफ इज लव। तो ये जिंदगी जो है ना, उर्दू ये में एक कोई- मोहब्बत का नाम है। तो अमल से ज़िंदगी बनती है, जन्नत भी जहन्नम भी। ये बात है मेरी ज़िंदगी का भी। जब तक हमारी कौम अमली ज़िंदगी में कदम नहीं उठाएंगे, ये ज़लीलो ख्वार होते रहेंगे। सिर्फ पाकिस्तान में नहीं, गैर मुल्कों में भी। अब गैर मुल्क में जाते थे, इसको दहशतगर्द कहते हैं पाकिस्तान को। ये दहशतगर्द आए हुए हैं। क्यों दहशतगर्द आए हुए हैं? अमली ज़िंदगी इनको आती नहीं है। बदमाशियाँ जितनी मर्जी करवा लें, नारे लगवा लें इनको। हाँ जी, चलो चलो इस्लामाबाद, 2.5 लाख रुपया इकट्ठा हुआ बड़ा आदमी, और नौजवान रोटी पर वो बिका हुआ। अंकल ये बताएं, अगर कोई आपकी हेल्प करना चाहता है तो आप अपना नंबर देंगे? नहीं, नहीं। मैं क्यों हूँ? मैं देने वाला आदमी हूँ, लेने वाला आदमी नहीं हूँ। मैंने एमए इंग्लिश किया हुआ है। और जो तालीम याफ्ता कभी हाथ नहीं फैलाएगा, और मैंने भी नहीं फैलाना। जी। क्यों? मैं देने वाला हूँ, मैं इल्म दे रहा हूँ लोगों को। आए मेरे पास इल्म लें। तो ये पैसों की, ये हमें शर्मिंदगी होती किसी से पैसे लेने की। मैंने रखे पर ऐसे थोड़ा आ गए हो। मेरे जो शागिर्द जो है, मैंने आपको बताया कि करोड़ों अरबपति जब मैं जाता हूँ, वो मुझे यानी कि देखो वो करोड़, एक उसकी कोठी कितने 56 करोड़ की वो बेच रहा है, और मैं साथ बैठा हूँ, वो मेरे साथ खड़ा है। ठीक है। और साथ वो बीवी बैठी है, बीवी को कह रहा है कि ये मेरा उस्ताद है। हाय और हाय। मेरे फटे पुराने कपड़े हैं। मैं जब मैं आया हूँ तो मुझे 3 उन्होंने सूट दिए, सिलाई भी दी है, और दुआ सलाम हल्के में उसको कह सकता था। उसने 40 रक्शे लेकर लोगों को फ्री दे दिए, लोगों को अल्लाह के रास्ते पे दे दिए। मैं कह सकता वो शागिर्द है, मैं उस्ताद हूँ। उस्ताद कभी नहीं बच्चे को कहेगा, ये ऐसा ही होता है पीछे से। तो मैं भी ऐसा आदमी हूँ, मैं किसी हाथ नहीं मैं फैलाऊँगा, ना किसी को कहूँगा। हुकूमत पाकिस्तान को कहूँगा, वो माई बाप होते हैं। हमने कहीं नहीं, हमने जाना, जैसे हम खुदा ऊपर है, नीचे ये लोग हैं, इनसे ज़्यादा नहीं हम कहते। सिर्फ 2 मरले का मकान मुझे दे दें ताकि मैं अपने बच्चों को अंदर बिठा दूँ। मैंने तो मर जाना, वो इधर ही रह जाना।
वो जो 1-2 मरला, मैंने कोठी बंगला नहीं मैं मांग रहा हूँ, 2 मरले 2 मरले, वो भी कब्र की जगह होती है, लोगों ने तो 2-2 मरलों में कब्रें बनाई हुई अंकल हैं। जी अगर हाँ, ये सर मकान है बस मेरी तमन्ना, और कुछ नहीं है। पैसे नेट कैश मैंने नहीं लेना, ये लूले लंगड़ों की बात है जो काम नहीं कर सकते। चलें नाज़रीन, आपने इनकी गुफ्तगू सुनी, एक दुख भरी दास्तान है और ये खुश भी हैं। इनका ये कहना है कि मुझे ज़िंदगी से कोई गिला नहीं है। इनका ये कहना है कि तालीम का जो ताल्लुक़ है वो पैसे से नहीं है। पैसा जो है वो आने जाने की चीज़ है, लेकिन जो तालीम है वो हमेशा इंसान के साथ रहती है। और इनका कहना है कि मैं किसी के सामने भीख नहीं मांगता और मैं रिक्शा चलाता हूँ। ये कहते हैं कि मैं फ़ख्र महसूस करता हूँ कि मैं रिक्शा चलाता हूँ, अल्लाह ने मुझे रिक्शा दिया है। मैं घर में किराए के घर पे रहते हैं, लेकिन किसी के सामने हाथ नहीं फैलाते हैं। और उसी के साथ साथ इन्होंने बड़ी बड़ी अच्छी बातें की हैं। इन्होंने कहा कि मेरे जो तालिबे इल्म हैं वो आज करोड़पति हैं, आज कोई पुलिस ऑफिसर लग गया और वो इनकी रिस्पेक्ट करते हैं। इन्होंने ये कहा कि मैं उनसे भी हेल्प नहीं लेता हूँ। वो मुझे कहते हैं जी उस्ताद मोहतरम बोलिए क्या हम आपको ख़रीद के दें, लेकिन ये कहते हैं जी नहीं मुझे कुछ नहीं चाहिए। इनका ये कहना है कि जो भी है मेरा रिक्शा है, तो कल क़यामत वाले दिन मुझे अपने रिक्शे के बारे में सवाल होगा। ये नहीं होगा कि मैंने करोड़पति था, मेरा महल था, मैं ऑफिसर था और मैं करप्शन करता रहा। तो नाज़रीन, इन्होंने दिल जीता है पाकिस्तानी अवाम का। और इनका ये कहना है कि मैं अपील करता हूँ गवर्नमेंट से कि मुझे 2 मरले का घर ले दें, ठीक है, या फिर आप में से कोई इनकी हेल्प करना चाहता है और 2 मरले का चाहे इनका कोई प्लाट लेके दे दे और ये अपना घर बना लें। इनका ये कहना है कि मैंने तो चला जाना है, जो मेरे बेटे हैं वो वहाँ पे रह लेंगे। और उसी के साथ साथ एक जो काबिल गौर बात है वो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि इन्होंने ये कहना है कि जो मेरे बेटे हैं वो 8 जमातें जो हैं वो पास हुए हैं। उनका ये कहना है कि जो हमारे वालिद साहब हैं उन्होंने 4 MA किए थे, आज वो रिक्शा चला रहे हैं, तो कल को हाल हो सकता है। तो ये लम्हा फ़िक्रिया है हमारी हुकूमत के लिए, हमारे मुल्क के लिए, कि जो हमारे उस्ताज़ा हैं, जो हमारे प्रोफेसर हैं, आज वो रिक्शा चलाने पर मजबूर हैं। किस तरह ये हमारे मुल्क के असासे हैं, हमें इन्हें रिस्पेक्ट देनी चाहिए, इन्हें एक अच्छी नौकरी देनी चाहिए थी, लेकिन ये आज रिक्शा चलाने पर मजबूर हैं। तो नाज़रीन, इसी के साथ अपने मेज़बान को दे इजाज़त, अपना बहुत सा ख्याल रखें, दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफ़िज़।